बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम एक्सपर्ट्स। मैं हूं दुआ जमील। नाज़रीन, आज जो 3 अहम बड़े सवाल हम एक्सपर्ट्स के सामने रखने जा रहे हैं वो ये हैं। सवाल नंबर 1, असम्बली तहलील हुकूमत खत्म, काबीना फारिग, क्या निगरान वज़ीर आज़म का मामला शहबाज शरीफ और राजा रियाज तय कर पाएंगे? इसी तरह से दूसरा बड़ा सवाल है वो ये होगा कि इत्तेहादी हुकूमत के 16 माह बदतरीन मुआशी दौर, शहबाज हुकूमत की कारकर्दगी काबिल फख्र रही या शर्मनाक? ये हम सवाल रखेंगे। और तीसरा बड़ा सवाल होगा, इलेक्शन का सीजन, अमरीकी साइफर एक बार फिर मंत्रियाम पर, इसके पीछे मुहर्रिकात और मकासद क्या हो सकते हैं? तो सबसे पहले बात करने जा रहे हैं आज अपने एक्सपर्ट्स के सामने जो सवाल रखेंगे वो ये होगा कि कौन होगा निगरान वजीर आज़म। मैंने अपनी तरफ से नाम दिए हैं और वज़ीर आज़म साहब ने भी नाम दिए हैं। उस पर हमारी काफी लंबी चौड़ी मुशावरत हुई है। हमने फैसला किया है जब तक कोई नाम फाइनल नहीं होता हम कोई नाम डिस्क्लोज नहीं करेंगे। कुल 6 नाम हैं जो सामने आ चुके हैं मेरे और वज़ीर आज़म साहब के, और इंशाअल्लाह ताला कल हमारी मुशावरत होगी और बहुत उम्मीद है कि कल की हमारी नशिस्त में चीजें काफी क्लियर हो जाएंगी। नाज़रीन, 11 अप्रैल 2022 को 13 जमातों की बनने वाली इत्तेहादी हुकूमत के इक़्तिदार का सूरज गरूब हो चुका है। असेंबली तहलील कर दी गई है, काबीना फारिग हो चुकी है। निगरान वज़ीर आज़म की तकर्री के मामले पर मुशावरत तेज हो गई है। आज प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ और अपोजिशन लीडर राजा रियाज के दरमियान मुशावरत का पहला दौर हुआ, जिसमें दोनों तरफ से 3 नाम पेश कर दिए गए। दोनों रहनुमाओं के दरमियान मुशावरत का दूसरा दौर कल होगा। मुलाकात के बाद चेयरमैन सेनेट सादिक संजानी का नाम भी निगरान वज़ीर आज़म के लिए ज़ेर गर्दिश है। ज़राए के मुताबिक ऑपोजिशन लीडर राजा रियाज ने सादिक संजरानी का नाम दिया है और उन्हें निगरान वज़ीर आज़म के लिए मोस्ट फेवरेट कहा जा रहा है। पहले मरहले में निगरान वज़ीर आज़म की तकर्री पर मुशावरत के लिए प्राइम मिनिस्टर के पास आज से 3 दिन है। अगर 3 दिन में किसी नाम पर इत्तफाक नहीं होता तो मामला पार्लिमानी कमेटी के पास जा सकता है, जहां 2 दिन का वक्त होता है, और अगर वहां भी मामला हल नहीं तो फिर ये नाम इलेक्शन कमीशन के पास जाएंगे। इलेक्शन कमीशन मुजव्वज़ा नामों में से किसी एक को निगरान वज़ीर आज़म तैनात कर सकते हैं। यहाँ सवाल ये है कि क्या निगरान वज़ीर आज़म का मामला शहबाज शरीफ और अपोजिशन लीडर राजा रियाज के दरमियान तय पाएगा, यानी पहले मरहले में? पैनल करवा देती हूँ। प्रोग्राम में मेरे साथ मौजूद हैं अयाज खान साहब, आमिर इलियास राना साहब, ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब, फैसल हुसैन साहब, नवीद हुसैन साहब और मोहम्मद इलियास साहब। मैं आप सबको खुशामदीद कहूँगी। ब्रिगेडियर साहब, मैं आपसे आगाज़ करूँगी, चूँकि आज जो पहली मुलाकात पहले दौर की प्राइम मिनिस्टर और अपोजिशन लीडर के दरमियान मामला हल नहीं हो सका निगरान वज़ीर आज़म का। राजा रियाज कहते हैं कि नाम बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन उन्हें यकीन है कि किसी एक नाम पर इत्तफाक हो जाएगा। तो आपको लगता है कि कल मुशावरत का दूसरा दौर होगा? क्या निगरान वज़ीर आज़म का मामला पहले मरहले में तय कर सकेंगे प्राइम मिनिस्टर और अपोजिशन मिलकर? देखें, बात यह है कि राजा रियाज और प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान की जो आज मीटिंग हुई है, उन्होंने तो राजा रियाज ने बड़ा क्लियर किया कि मोस्ट लाइकली कल सेटल हो जाएगा। लेकिन मैं ये कहता हूँ कि अगर 9 को असेंबली डिसॉल्व हुई है और 10 को आपकी असेंबली वो खत्म हो गई, मिनिस्ट्री खत्म हो गई, वाई नॉट 10 को फाइनलाइज हो जाए प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान केयर टेकर जो होते हैं, आप इससे पहले प्रोसेस क्यों नहीं स्टार्ट कर लेते हैं, ताकि ये 4, 5, 6 दिन जो टाइम ज़ाया होता है इसके बजाय जो प्राइम मिनिस्टर कंटिन्यू करेंगे, तो क्यों हम ये चीजें सेटल नहीं कर सकते? इट इज नॉट अ बिग रॉकेट साइंस, नॉन कंट्रोवर्शियल देन इम्पार्शियल। आपने प्राइम मिनिस्टर और जिसका एक्सपीरियंस भी हो, इतना हो एटलीस्ट ही शुड बी एबल टू बिकम चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफ कंट्री। तो मेरिट कोई उनके पॉइंट्स होने चाहिए कि आप रखेंगे ये 6 पॉइंट्स उसको मीट करने चाहिए मेरिट के ऊपर। कितना एक्सपोजर उनका इंटरनेशनल है, या इकोनॉमी का बहुत ज्यादा एक्सपोजर है, या और किस चीज का उन क्रेडिट है, वो सारी चीजों डाल के रखा जाए। और फिर नाम सीक्रेट, इतना ज्यादा सीक्रेट रखने की जरूरत क्या है? ये मेरे नहीं ख्याल की चीजें इतने हाइप दिए जा रहे। या तो आपस दोनों ने सिलेक्ट आज कर ली है, दे जस्ट वांट टू गो फॉर फॉर्मेलिटी की डिस्कशन हो रही है, बहुत टाइम लग रहा है, ये करेंगे। बेहतर तो यही है कि दोनों खुद सिलेक्ट कर लें, बजाय इसके की जाए चीफ इलेक्शन कमिश्नर के पास और वो नॉमिनेट सेट करें। लेकिन बात यह है कि इसमें अभाम हमें नहीं रखना चाहिए। जो एक वक्त हर एक टॉपिक पे, टीवी पे, अवाम में हर जगह स्पेकुलेशन है, वो आ गया, वो चला गया, 10 नाम घूम रहे हैं, कुछ लोगों ने अपने नाम के जान के नाम डलवाए हुए हैं जस्ट अपने को फेम लेने के लिए। सो इस वक्त जरूरत मेरे हिसाब से जो इम्पोर्टेंट तरीन चीज है कि यू मस्ट हैव अ कॉम्बिनेशन।
ایک کے پاس اتنا ڈپلومیٹک اور فورن ریلیشن کا ایکسپیرینس ہونا چاہیے کہ ہی شوڈ بی ایبل ٹو ایٹ لیسٹ روٹین اگر 4-5-6 مہینے رہنا ہے تو دین ہی شوڈ بی مینٹین جو ہم بیلنس کر رہے ہیں اور آ کے انٹرنیشنل منسٹر میں جائیں اور لائف میں فائنانس منسٹر IPL کے اکانومسٹ ہونا چاہیے. تو یہ ایک ہمارے پاس کرائٹیریا جس کو سلیکٹ کرنا چاہیے. جی عامر صاحب، ظاہر ہے روزانہ کی بنیاد پر نئے نام آ رہے ہیں تو اس لیے ہم بھی پھر یہ سوال رکھتے ہیں عامر صاحب اور اس پہ بات بھی کرتے ہیں. جلیل عباس جیلانی کا نام پہلے موسٹ فیوریٹ تھا اور آج کی جو ذرائع کے مطابق صادق سنجانی چیئرمین سینٹ ان کا نام موسٹ فیوریٹ ہے. راجہ ریاض صاحب سے جو ملاقات ہوئی ان کی بھی جو گفتگو آپ کے سامنے ہے، تو آپ کو لگتا ہے کہ پہلے مرحلے میں یہ طے پا جائے گا؟ اور یہ جو ناموں پر ظاہر ابھی چیزیں کلیئر نہیں ہیں، واضح نہیں ہیں، تو یہ جو ابہام اور یہ جو باہر خبریں آ جاتی ہیں، جیسے میں نے ذکر بھی کیا، آپ 2 نام پہلے ایک موسٹ فیوریٹ تھا دوسرا، تو یہ پھر اس طرح کا ابہام کیوں عامر صاحب؟ آج عامر صاحب کی چھوٹے بھائی سے 1-on-1 ملاقات بھی ہوئی ہے. اچھا گریٹ. پھر تو عامر صاحب پھر عامر صاحب آپ بتا ہی دیں کیا نام ہے آج بریکنگ نیوز دے دیں عامر صاحب. اب اگر میں یہ بریکنگ دوں کہ ابھی ان کے پاس بھی نام نہیں ہے تو پھر تو یہ دال میں ڈال ہے، یہ دال میں ڈال تھا آپ سے. دیکھیں میں نے کل بھی آپ سے کہی تھی کہ جن کا نام آ رہا ہے تو وہ تو اسلام آباد کلب کے کمروں کی بکنگ کرانے گئے تھے، وہ تو PM کے پاس گئے ہی نہیں تھے. اور پھر نام تو ظاہر ہے کہ آپ اور ہم اور کاروبار کیا کرتے ہیں کہ گپ شپ کریں، لوگوں کو بتائیں، کیونکہ آئینی طور پہ جو پروسیس ہے وہ برگیڈ صاحب وہ آج سے ہی شروع ہونا تھا اور وہ شروع ہو گیا. اسی لیے 3 دن اور پھر 3 دن پارلیمانی پارٹی کے اور اس کے. اب اگر یہ شغل میلہ دونوں شہباز شریف اور راجہ ریاض رکھنا چاہتے ہیں تو آپ اور ہم کیا کر سکتے ہیں اس پہ. کل انہوں نے گلگت کا دورہ رکھا ہوا ہے، جیسے میں نے کل بھی کہا تھا کہ وہ وہاں کا ابھی تک پلان موجود ہے اور وہ 14 اگست کا اظہار کر چکے ہوئے ہیں. تو میں نے کم از کم کرٹسی کے طور پہ یہ تو نہیں پوچھا گیا آپ دفتر کب چھوڑیں گے، یہ بنتا نہیں تھا میرا کہ میں ہاں مطلب کہ بھائی میں نے کوئی ان کی جگہ پہ تو نہیں جانا، میں کہوں گا کہ آپ جائیں اور میں نے آنا ہے. تو ظاہر ہے کہ میں نے پوچھ لیتے، ہو سکتا ہے وہ آپ کا نام بھی لکھ لیتے ہیں. اب نہیں اللہ تعالیٰ ہمیں اسی طرح اپنے کام میں ٹھیک ٹھاک رکھے، بس ہمارا یہی کام بہتر ہے. تو میں گیا تھا، ٹھیک ہے ہمارے شہر میں وہ آئے وزیر اعظم بن کے تو ملنا بھی چاہیے تھا، پہلے بھی ملتے رہے. تو کچھ سنگن لینی ہوتی ہے، کچھ چیزیں آئندہ آنے والے دنوں کے لیے ہوتی ہیں. اور آپ کو کل بھی یاد ہوگا کہ ہم نے کہا تھا کہ صدر صاحب الیکٹرانکلی سائن کر کے اور اسمبلی توڑ سکتے ہیں اور وہ 48 گھنٹے کا بھی ویٹ کرتے ہیں. تو انہوں نے دیکھا کہ R&I میں نمبر درج ہوا ہے، واٹس ایپ پہ منگائی ہے اور لاہور ایوان صدر میں وہاں گورنر ہاؤس سے بیٹھ کے انہوں نے فوری طور پہ اسمبلی توڑی کہ جناب ان کے چیئرمین صاحب کو جیل میں بند رکھا ہے اور میں ان کو وزیر اعظم رہنے دوں، اس اسمبلی کو رہنے دوں جہاں سے ان کو نکالا ہے، دیش نکالا دیا گیا. تو وہ انہوں نے غصہ اپنا صدر صاحب نے فوری طور پہ اتار لیا، اپنا آئینی اختیار استعمال کر لیا. تو یہ کھیلیں گے ابھی میرا خیال ہے، مطلب ورنہ تو یہ آج بھی کر سکتے تھے، کرنا ہوتا بالکل کوئی اتنا بڑا کام نہیں ہے. یہ ابھی ان کا پروگرام ہے کہ تھوڑا ہمیں بھگائیں، یہ میڈیا کے لیے جگہ ہے اور جنہوں نے نام طے کرنے ہیں ان کے پاس نام بھی موجود ہے. اور ہم نے جب نام دیے تھے کل صادق سنجرانی صاحب کا بھی نام دیا تھا، محمد میاں سگرو کا بھی دیا تھا ہم نے، اور جلیل عباس جیلانی حفیظ شیخ کا پرسوں ہم نے کہا بھی تھا کہ وہ آؤٹ ہو چکے ہیں. لیکن جب تک اب دیکھیں نا راجہ ریاض صاحب اتنے امپورٹنٹ ہیں کہ 3 دن اب انہوں نے کہا ہے کہ 3 نام ہم نے دونوں ایک دوسرے کو دیے ہیں. تو یعنی اگر راجہ ریاض صاحب خبر دینا چاہیں تو 6 نام دے کے ختم کر سکتے ہیں نا. میرا خیال ہے چائے شائے پیا ہے، وہ گلے شکوے کیے ہوں گے کہ ہوں سے پہچان لیا میں نے یا نہیں پہچانے. تو ان کی آپس میں اچھی رہی ہے، یہ یوں ہی چلے گا. ابھی وہ نام ان کے پاس آئے گا تو پھر وہ فائنل کر دیں گے. ٹھیک ہے فیصل صاحب آپ تو یہی کہتے آئے ہیں جب بھی نگران وزیر اعظم کی ہم نے بات کی ہے کہ یہ تو جو فیوچر پرائم منسٹر ہے ان کا بھی نام فائنل ہو چکا ہے، لیکن سامنے کیوں نہیں آ رہا؟ اور آپ کو لگتا ہے پہلے مرحلے میں یہ طے کر پائیں گے یا ابھی آگے چلے گا، پارلیمانی کمیٹی تک جائے گا اور اس کے بعد پھر الیکشن کمیشن تک بھی جا سکتا ہے پارلیمانی پارٹی؟ جی فیصل صاحب آڈیو کم ہے. آپ کو بات آ رہی ہے؟ جی بالکل آ رہی ہے. جی فیصل صاحب یہ بھی ایک سوال ہے نا، جس لفافے میں راجہ ریاض صاحب نے نام دیے ہیں وہ لفافہ راجہ ریاض صاحب نے خود بھی کھول کے دیکھا تھا یا نہیں دیکھا تھا؟ بات یہ ہے کہ ہم 5 سال کے وزیر اعظم کے لیے تو قابلیت چیک کرتے نہیں ہے، 3 مہینے کے وزیر اعظم کے لیے اتنی قابلیت چیک ہو رہی ہے. وہی فیصلہ جو عامر صاحب کہہ رہے ہیں وہی ہے، جو فیصلہ ہو چکا ہے ایسی بس شغل ملا ہے، چلتے رہے. بہرحال مسلم لیگ کے لیے یہ صورتحال جو ہے وہ ایک بڑا ٹرننگ پوائنٹ بھی ہو سکتی ہے. مسلم لیگ اس حالات سے ڈری ہوئی ہے کیونکہ ایک ظاہری صورتحال تو بہرحال یہ ہے
کہ الیکشن جو ہے وہ 3 مہینے میں نہیں ہوں گے، ان کی مدت جو ہے کہہ رہے ہیں مارچ میں ہوگا، یہ عمومی رائے آ رہی ہے، لیکن ایک رائے یہ بھی ہے کہ الیکشن کی جو حکومت آئے گی جب وہ الیکشن 5 مہینے کے لیے بڑھ سکتے ہیں تو 1 سال کے لیے بھی بڑھ سکتے ہیں اور اس سے بھی آگے جا سکتے ہیں. تو مسلم لیگ اس وقت کسی قسم کا رسک لینے کی جو ہے وہ پوزیشن میں ہے نہیں اور وہ ڈری ہوئی ہے. تو جہاں بھی یہ فیصلے ہونے تو یہ ایک نیا بھی جو ہے نا ایک پنڈورا باکس جو ہے وہ کھل سکتا ہے کسی وقت بھی جو ہے آپ ہر طرح کے لیے ایک نیا بھی جو ہے ایک نئے اختلافات کی بنیاد بھی جو ہے نگران وزیر اعظم کا ایشو جو ہے وہ بن سکتا ہے، اللہ کرے نہ بنے. تو آنے والے دنوں میں صورتحال جو ہے وہ جو نگران حکومت کا پروسیس شروع ہوگا، حکومت شروع ہوگی، انتخابی عمل شروع ہوگا تو اس وقت بہت ایک نئے تناؤ بھی جو ہے ہمارے معاشرے میں ہماری سیاست میں جو ہے وہ داخل ہو سکتے ہیں. ہمیں تو ہر طرح کے حالات کے تناؤ کے ویسے ہم لوگ عادی ہیں، ہر طرح کے حالات کے لیے جو ہے وہ ہمیں تیار رہنا چاہیے. لیکن یہ کیئر ٹیکر سیٹ اپ پہ جو 3 مہینے کی حکومت ہے یا 5 مہینے کی حکومت ہے اور اس حکومت نے غیر جانبدار رہنا ہے، ہمارا ایک جمہوریت پہ یقین ہے، اگر ہمارا آئین پہ یقین ہے تو اس پہ اتنے لوگ ڈرے ہوئے کیوں ہیں، اتنے خوفزدہ کیوں ہیں کہ اس پہ اتنا جو ہے وہ اس کا مظاہرہ کیا جا رہا ہے. اگر کسی نے الیکشن کی مینجمنٹ بھی کرنی ہے تو پچھلے والے نگران وزیر اعظم تو بڑے غیر جانبدار تھے نا، انہوں نے کیا الیکشن کی مینجمنٹ میں اپنا رول ادا کیا تھا؟ صحیح ہے. الیکشن کی مینجمنٹ میں تو نگران وزیر اعظم کیا رول ادا کر سکتا ہے؟ جنہوں نے کرنی ہے وہ تو کر لیں گے، رول ان کو ادا کرنا ہوگا تو ٹھیک. لیکن بہرحال دیکھتے ہیں آنے والے دنوں میں کیا صحیح ہے. جی ایاز صاحب پہچانتے ہوئے نظر آئیں گے، وہ میں آپ کی طرح کہہ نہیں سکتی جو آپ بولتے ہیں. ٹویٹ بھی تھی ابھی 2 دن مزید جان پچھاڑ تو ان کی چلتی رہے گی، کیونکہ جب تک وہ پوری طرح نہیں پچھاڑیں گے راجہ صاحب نے پیچھے نہیں ہٹنا. اور وہ عامر آپ کو بتا چکے ہیں کہ 14 اگست چونکہ چھوٹے قائد کی خواہش ہے کہ 14 اگست کو وہ پرائم منسٹر ہوں. یہ اگرچہ انہوں نے مل لیا، عامر صاحب نے احتیاطاً آج ہی کہ وہ ہمارے حوالے کر رہے ہیں، اس کے بعد یہ پھر لاہور کے، لیکن میرے خیال 14 اگست سے پہلے عامر صاحب وہ آپ کی جان چھوڑنے والے نہیں ہیں جو مجھے لگ رہا ہے. اور یہ جو ذرائع کے حوالے سے چل رہا ہے، اگر راجہ ریاض صاحب نے صادق سنجرانی صاحب کا نام دے دیا ہے تو میرے تو آج سے موسٹ فیوریٹ وہی ہیں. آج کے بعد مجھے تو لگتا ہے کہ نگران وزیر اعظم وہی ہوں گے. سنجرانی صاحب اچھے آدمی ہے نا. آپ دیکھیں کہ جب اپوزیشن کے پاس زیادہ ووٹ تھے پھر بھی وہ سروائیو کر گئے. اس طرح کا بندہ تو آپ کو چاہیے ہوتا ہے نا کہ جو ہر حال میں وہ سروائیو کرے اور وہ نظر آ رہا ہو آپ کو متحرک. پھر غالباً زرداری صاحب کی خواہش بھی ہے یوسف رضا گیلانی صاحب چیئرمین سینٹ بنے، اس حوالے سے بھی ٹھیک ہے. لیکن یہ 2 دن پھر گپ شپ ہوگی، ہو سکتا ہے کہ کل کچھ 4 نام رہ جائیں، 2 نکال دیے جائیں یا پرسوں یہ ہو اور اس کے بعد پھر پارلیمانی کمیٹی کو جائے. 14 اگست تک چیز کھنچ جائے گی تو میرے خیال وہ بہتر ہو جائے گا، کیونکہ راجہ ریاض صاحب کو جو نام دیا جائے گا وہ پاسبل ہے، بہت پاسبل ہے کہ چھوٹے قائد بھی اس پہ راضی ہو جائیں. لیکن 2 قائدین باہر بھی بیٹھے ہوئے ہیں ابھی، آپ وہ بھی ذہن میں رکھیں، وہ بڑے قائد اور آصف زرداری صاحب. تو ظاہر ہے وہ پھر چھوٹے قائد وہ رسک تو نہیں لیں گے نا کہ راجہ صاحب کی بات مان کے کہیں جی ہاں یہی ہے. اس لیے وہ بھی احتیاط کریں گے اور کوائٹ پاسبل ہے پارلیمانی کمیٹی کے حوالے کیا جائے. اور اس کے بعد یہ بھی ہو سکتا ہے کہ الیکشن کمیشن فیصلہ کر رہا ہوں، تو اس لیے الیکشن کمیشن اگر فیصلہ کر رہا ہوا تو پھر میں اپنی بات دہراؤں گا کہ بریکنگ نیوز انشاءاللہ ہم دیں گے. وہ کون ہوگا؟ اچھا وہ کب دیں گے ہم سے؟ وہ عامر اللہ سرانہ دیں گے. ایک بات کرنی ہے خالی. جی فیصل صاحب. جی بس میں ایاز صاحب سے ایک بات کہنا چاہتا تھا. آصف زرداری صاحب اس وقت سندھ کا وزیر اعلیٰ اپنی مرضی سے نگران لیا ہے، یہ ان کی بہت بڑی کامیابی ہوگی. ان کے لیے بھی حالات صحیح نہیں ہے ابھی. نہیں، میں نے یہ نہیں کہا کہ وہ مرضی سے لے آئیں گے، لیکن میں نے کہا وہ چھوٹے قائد انہیں ناراض نہیں کریں گے نا یار. ان کی مشاورت تو ڈیفینیٹ ہوگی. نوید صاحب. جی نوید صاحب پھر بریکنگ کا انتظار کریں گے. اگر ہم یہ سوچ رہے ہیں کہ راجہ ریاض صاحب اور شہباز شریف صاحب مل کے جو ہے وہ ہمارا فیوچر کا کیئر ٹیکر پرائم منسٹر سلیکٹ کریں گے تو میرے خیال میں ہم بہت بھولے ہیں. کیونکہ اگر ان کی مشاورت کی بات ہے تو مشاورت ان کی نہیں ہونی تھی. مشاورت جو 2 بڑے سیاسی خاندان ہیں ان کے 2 بڑوں کی جو ہے 2 بیٹھکیں 2-3 بیٹھکیں جو ہیں وہ
दुबई में हो चुकी हैं, वहां पे बातचीत हो चुकी है। लेकिन जैसे खान साहब ने कहा कि केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर आएगा वही जिसके लिए कानून को तब्दील किया गया, जिसके लिए कानून में अमेंडमेंट करके उसको जो है एम्पावर किया गया कि जी उसने आगे ये IMF का प्रोग्राम जो है इसको लेके चलना है। तो केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर वही आएगा, इन लोगों ने बात नहीं करनी है। और जैसे आमिर साहब ने बात की कि शहबाज शरीफ साहब जो है वो 14 अगस्त को अपने आप को प्राइम मिनिस्टर देखना चाहते हैं, तो वो मेरे ख्याल में 14 अगस्त तक ये बात लटकती रहेगी। लेकिन इनके पास मेरे ख्याल में पावर इतनी है, हमने देख लिया कि जो कानून साजी हुई उसमें रजा रब्बानी साहब ने सेनेट में जिस तरह की बातें की, फिर कल जिस तरह से शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने जो है जो इस पार्लिमान के बारे में बातें की, तो ये पार्लिमान और ये गवर्नमेंट, ये तो मेरे ख्याल में अगर पिछली गवर्नमेंट PTI की गवर्नमेंट जिसको हाइब्रिड रिजीम कहा जाता था, जिसको सिलेक्टेड कहा जाता था, तो अगर वो हाइब्रिड रिजीम थी तो ये रिजीम जो उसको खत्म करके आई, ये रिजीम जो है ये इसको हाइब्रिड 2.0 कहा जाए कि ये इसने तो सब कुछ सरेंडर कर दिया। अगर थोड़ी बहुत तो पिछली गवर्नमेंट के पास जो है वो अपना इख्तियार इस्तेमाल करने की, सिविलियन सुप्रीमेसी की बात करने की, ऑल्दो कि नहीं थी, क्योंकि उस गवर्नमेंट ने भी जो किया जमहूरियत के साथ ठीक नहीं किया। इस गवर्नमेंट ने तो इंटायरली मेरे ख्याल में जमहूरियत का कत्लेआम कर दिया। तो अब ये इस सूरत हाल में नहीं है कि जहां फैसले कर सके। इनका अपना पॉलिटिकल सरमाया ये खो चुके हैं, ये अवाम में जाने के काबिल नहीं है, मुंह दिखाने के काबिल नहीं है। तो जो भी इलेक्शन होगा इनको पता है कि इनको हिस्सा मिलना है, तो हिस्सा जो देगा तो फैसले भी वही करेगा। ठीक है जी। इलियास साहब, निगरान वजीर आजम पर बात करें। इलियास साहब, आपके ख्याल में इत्तेफाक हो पाएगा पहले मरहले में शहबाज शरीफ प्राइम मिनिस्टर और ऑपोजिशन लीडर के दरमियान? देखिए जी, अभी तो पहली मुलाकात वगैरह जिस तरह बातचीत चल रही है, लेकिन इनके जो मामलात हैं वो तो वही लग रहा है कि जो इनको नाम दिया जाएगा वही फाइनल होगा, और इनको आपस में दोनों को बैठ के यही मुशावरत करना पड़ेगा। अभी तो यही दोनों इंतजार करें कि कौन सा नाम फाइनल किया जाए, जो इनको मिलेगा या जो बताया जाएगा, जो जाहिर है जिसके लिए तमाम इकदामात किए गए हैं कि जो के काम कर सकेगा। क्योंकि जाहिर इलेक्शन वो टाइम पर होते हुए तो नहीं दिखाई दे रहे। इसमें यही सिस्टम नज़र आ रहा है कि प्रोलॉन्ग होंगे, थोड़ा टाइम लगेगा, इसलिए क्योंकि ये सियासी जमातें भी यही चाहती हैं कि इसमें इनको टाइम मिल जाए, क्योंकि जो इन्होंने किया उस तरह उनको जो क्या कहते हैं अवाम में से उस तरह पजीराई नहीं मिल रही हो, अवाम से वोट बैंक उस तरह नहीं है। क्योंकि जो मुल्क में इस तरह की जब सूरत हाल होती थी कि निगरान सेटअप आता तो पहले इलेक्शन की एक गहमा गहमी होती है, लेकिन अब वो कोई देखने में नहीं आ रही उस तरह गहमा गहमी, पार्टियों की जानब से कोई ऐसा सूरत हाल नहीं। तो जाहिर अभी भी लोग इसी शेषोपंज में हैं कि इलेक्शन होगा कि नहीं होगा। तो जाहिर है राजा रियाज साहब वगैरह ने अपना नाम तो जो दे रहे हैं, अभी ये देखेंगे फाइनल वही होगा कि 14 अगस्त के बाद ये फाइनल कर देंगे कि बड़ों की तो बैठकियां हो गई हैं, लेकिन अब वो जाहिर है ये नाम तो वही होगा जो मुल्क को चलाने के लिए लेके आएंगे। बहरहाल बिल्कुल आपका पॉइंट आ गया सर, ब्रेक की तरफ जाना है। अब देखते हैं क्या ये पहले मरहले में ही तय हो जाता है प्राइम मिनिस्टर और अपोजिशन लीडर के दरमियान, या ये मामला आगे जाता है। जिस तरह कुछ एक्सपर्ट्स का कहना है कि 14 अगस्त को वजीर आजम शहबाज शरीफ नजर आना चाहते हैं बतौर प्राइम मिनिस्टर। तो देखते हैं ये मामला किस तरह से आगे बढ़ेंगे। बहरहाल हम इस हवाले से लम्हा बलम्हा आपको बाखबर रखेंगे। अभी एक ब्रेक ले लेते हैं, ब्रेक से वापस आएंगे। दूसरा सवाल, इत्तेहादी हुकूमत का 1.5 साल इक़्तिदार बदतरीन वहशी दौर साबित हुआ, हुकूमत की 16 माह की कारकर्दगी कैसी रही, ये हमारा सवाल होगा। राय लेंगे ब्रेक के बाद। हम आएंगे, महंगाई को भगाएंगे, खुशहाली लाएंगे, ये था 13 जमातों का इत्तेहादी हुकूमत का इक़्तिदार में आने से पहले का नारा। मगर नाज़रीन, जब इक़्तिदार में ये इत्तेहादी हुकूमत आई और 16 माह मुआशी तौर पर बदतरीन साबित हुए और इस अरसे में महंगाई ने आवाम की कमर तोड़ दी। आटा, घी, दालें, सब्जियां, मुर्गी, फल और दीगर खाने पीने की चीज़ें जो थी वो 200% से ज़ायद महंगी हुई। यहाँ तक कि खित्ते का दिवालिया मुल्क श्रीलंका भी पाकिस्तान से सस्ता बताया जाने लगा। बिजली और गैस की कीमतें आसमान से बातें कर रही हैं, बिल देने मुश्किल हो गए हैं, पेट्रोल की कीमतें भी आवाम की पहुंच से दूर हैं, रुपए की कदर में तबाहकुन गिरावट आई, डॉलर की ऊंची उड़ान है, ज़र मुबादला के ज़खायर इंतहाई निचली सतह पर पहुंच गए, बिजली का गर्दिशी कर्जा 2650 अरब तक पहुंच गया, ज़राई पैदावार
में तरक्की के लिए भी कोई काबिल जिक्र मंसूबा नजर नहीं आता। पाक चीन इक्तिसादी राहदारी से मुंसलिक सनती मंसूबों को तकमील तक पहुंचाने में भी नुमाया पेशरफ सामने नहीं आ सकी। इसी तरह आमदनी बढ़ाने और नौजवानों के लिए रोजगार के मौके पैदा नहीं किए जा सके। और आखिरी दिनों में तालीम और सेहत के नए मंसूबों का धड़ाधड़ इफ्तिताह भी हुआ और इसका भी आवाम को कोई फायदा नहीं हुआ। अगर हुकूमत की कोई काबिल जिक्र कामयाबी है तो वो IMF प्रोग्राम की बहाली है, दोस्त मुल्कों से बैरूनी फाइनेंसिंग और पुराने कर्जों की रीशेड्यूलिंग है। इसी से मुतालिक हम सवाल रख रहे हैं। नवीद साहब, मैं आपसे करूंगी, जिस तरह मौशी तौर पर तो मैंने जिक्र कर दिया, आपको क्या लगता है, क्या हुकूमत की, इत्तेहादी हुकूमत की 16 माह की अगर कारकर्दगी का जायजा लें तो क्या आप इसको रेट करेंगे, क्या रही कारकर्दगी? जी नवीद साहब। हुकूमत की PDM हुकूमत की 16 माह की कारकर्दगी की चार्जशीट तो मेरे ख्याल में शायद खाकान अब्बासी ने जो है उनके अपनी जमात के रहनुमा ने कर दी कि हमने अवाम को तकलीफ के सिवा, दुख के सिवा कुछ नहीं दिया और अवाम ने अब सुख का सांस लिया होगा। क्योंकि वो उस पार्लिमान को जिसको उन्होंने पाकिस्तान की तारीख की बदतरीन पार्लिमान कहा, क्योंकि उन्होंने कहा कि इस पार्लिमान ने जो है वो अवामी फलाह बहबूद के लिए कोई कानून साजी नहीं की। जो भी कानून साजी हुई है वो हुकूमत के लिए और हुकूमत की बैसाखियों के लिए कानून साजी हुई है। अवाम में मफाद आमा के लिए कोई कानून साजी नहीं हुई। अच्छा, अब यहाँ कहा जाएगा कि जी शाहिद खाकान अब्बासी साहब सिर्फ वो साइड लाइन है तो वो इस तरह की बातें कर रहे हैं। तो हम ये देखें कि ये PDM की जो 14 जमातों की, 15 जमातों की जो गवर्नमेंट आई, इनका एक ही नारा था, एक ही बात थी कि जो पिछली गवर्नमेंट थी, PTI की गवर्नमेंट थी, कि इमरान खान साहब जो थे वो नाअहल थे, वो निकम्मे थे, उनको कुछ भी नहीं था पता। उन्होंने मईशत का बेड़ा गर्क कर दिया था, उन्होंने मुल्क को जो है वो उसको दिवालियापन के करीब ले गए थे। और ये जमातें आके इन्होंने ये कहा कि हमने रियासत को बचाना है और हमने जो है वो मईशत को ठीक करना है। लेकिन यहाँ पे अगर ये 14-15 माह के बाद ये आके अब जरा रिपोर्ट कार्ड देख लें कि वो गवर्नमेंट जो 2022 में जो गवर्नमेंट जो है वो 6% से जो है वो उसकी मईशत जो है वो तरक्की कर रही थी, वहां पे ये जीरो में ले गए, जहां पे आप यानी ओवरऑल जितने भी आप माशी इंडिकेटर देखें वो सारे माशी इंडिकेटर जो है वो डाउनवर्ड हैं। वो सारे माशी इंडिकेटर जो हैं, ये वो गवर्नमेंट थी जिसने ये कहा कि जी हमने सब कुछ ठीक करना है। लेकिन ठीक करने के बजाय आज देख लें कि 37% फूड इन्फ्लेशन पे। जी आया साहब, बिल्कुल सही जी, आपको पॉइंट आ गया। आया साहब, इस गवर्नमेंट ने बहुत बड़े बड़े काम किए हैं। एक का तो आपने जिक्र कर दिया कि IMF से मुआहदा करने में कामयाब हो गए, रियासत बचा ली इन्होंने। ये इतना बड़ा एहसान है इनका हमारे ऊपर। रियाया नहीं बचती तो इससे क्या फर्क पड़ता है, क्योंकि इस मुल्क में रियासत ही बचाना मकसद होता है। ये जो हमारी अशराफिया है यही रियासत है। लेकिन उन्होंने अपनी सियासत भी कुर्बान की है। वो सियासत कुर्बान करने के लिए हमने मिन्नतें थोड़ी की थी उनसे कि सियासत कुर्बान कर लें। हमने तो कहा था कि सुकून से बैठे। वो पिछली गवर्नमेंट को वो अपने वजन से गिर जानी थी। वो जो हालात थे, जिस तरह महंगाई हम समझा करते थे, अब लगता है कि वो तो फरिश्ते थे यार इनके सामने। महंगाई तो कुछ थी ही नहीं। जिस इनके आने के बाद, क्योंकि इनका तजुर्बा बहुत ज्यादा था, इसलिए वो जितना ज्यादा तजुर्बा था उतनी ज्यादा महंगाई कर दी इन्होंने। उनका चूंकि वो नाहल थे, तजुर्बा नहीं था, इसलिए वो ज्यादा महंगाई नहीं कर सके कोशिश के बावजूद। इसलिए इनके बहुत एहसानात हैं। फिर सारे मुकदमे खत्म हो गए, वो जायदादें जो फ्रीज हुई थी वो वापस मिल गई। ठीक, ये बहुत देखे ना, फायदा तो अल्टीमेटली आपको ही होना है ना इन चीजों का। बिल्कुल ऐसे और किसको होना है? इनको तो कोई फायदा नहीं होना। इन बेचारों ने तो अगर ना इलेक्ट हुए तो बाहर जाके बैठ जाएंगे। आपने तो इसी मुल्क में रहना है, तो अल्हम्दुलिल्लाह आपको ये फैज मिलता रहेगा। सही है जी, ये भी आपने बड़ी मानी खेज लाइन यूज की है ऐसा जी। आमिर साहब मतलब इनका तजुर्बा इनको लेट होगा, आप क्या रेट करेंगे? जी आमिर साहब। नहीं, वो जो फैज था ना, उससे बचने के लिए ही वो खुर्रम दस्तगीर ने बात कही थी कि उस फैज से उसके जो आसानियां इनको दूध शहद की नहरें मिल रही थी अप्रैल तक, उससे बचने के लिए सारे लोगों ने एक एका किया। और आज साइफर की जो साजिश अब क्लियर होती भी आ रही है, अगले सेगमेंट में हम बात भी करेंगे। तो देखें कि जब आप वजीर आजम हो और आपका ओथ ये हो
کہ میرے علم میں جو چیز لائی جائے گی بطور وزیر اعظم وہ میرے پاس امانت ہوگی، صداقت ہوگی. یہ جنرل باجوہ اور ثاقب نثار صاحب سے پوچھ لیں جا کے کہ امین اور صادق آپ دونوں کے ساتھ کیا کر رہا ہے اور اس ملک کے ساتھ کیا کر رہا ہے. ہمیں بہت اچھی بات ہے، مجھے نوید صاحب کے تجزیے سے بھی اتفاق ہے اور ایاز صاحب کے تجزیے سے میں متفق ہوں. جہاں تک غربت کی بات ہے، ایک عام آدمی کی بات ہے، لیکن اگر ہم صرف وزن یہ ڈال دیں کہ جی یہ ہو گیا تو ایسی بات نہیں ہے. سری لنکا میں کوئی خوش کن مناظر نہیں تھے، سرکاری گاڑیوں کو بھی کنٹرول پہ پیٹرول ملتا تھا. یہ کہانی بنا رہے ہیں ہم، مت کر رہے ہیں کہ جی وہ بہت اچھے ہو گئے. یہاں پہ وہ تباہی ہونی تھی، اس کی آبادی اور ہماری آبادی، ہمارے جو مسائل تھے بالکل ہم کرٹیسائز، میں نے ایک دن بھی ڈار صاحب اور شہباز شریف کو نہیں بخشا مہنگائی کے اوپر. لیکن جب ہم ایک تجزیہ کریں گے کہ وہ چلے گئے، اگر وہ ڈیفالٹ ہونے دیتے اور خان صاحب کی طرح اس طرح کی گیم کھیلتے جو آئی ایم ایف کے ساتھ انہوں نے، یعنی آپ دنیا کے ساتھ ایک معاہدہ کرتے ہیں نا، آئی ایم ایف ایک ادارہ نہیں ہے، اس کے اندر دنیا بیٹھی ہوئی ہے. آپ جھوٹ بولتے ہیں اور پاکستان کے نام پہ دغا کرتے ہیں تو پھر آپ کے ساتھ کیا ہوتا ہے؟ وہ یہ ہوا جو اس حکومت کے ساتھ ہوا. ڈار صاحب نے ڈیلے کیا، تکبر کا، ان کو ہیوملیشن کی صورت میں آج جواب مل رہا ہے. لیکن آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ پرائم منسٹر شہباز شریف اگر دنیا کی منتیں کر کے پاکستان کو ڈیفالٹ سے بچا لایا ہے تو آپ صرف یہ کہہ دیں کہ جی نہیں جی غربت اپنی جگہ ہے. لیکن آپ پاکستان کو صرف اشرافیہ کے نام پہ یہ کہہ کہ ہم یہ کہہ دیں کہ جی وہ صرف اشرافیہ کے لیے نہیں ہے، یہ پاکستان کسی کے لیے بھی نہیں رہنا تھا. اگر ہم ڈیفالٹ کرتے تو یہاں جو رائٹس ہونے تھے، جو یہاں کی آبادی ہے، وہاں کسی کی تباہی آپ کے تصور سے باہر ہونی تھی. لہٰذا ہمیں تھوڑا سا بیلنس کریٹ کرنا ہوگا کہ مہنگائی ہے اپنی جگہ، لیکن یہ بہت مشکل سے ہم بچیں اس سے. ٹھیک ہے وقت کم ہے اس لیے کچھ آگے چل رہی ہوں. بریگیڈیئر صاحب، بات یہ کہ وہ بڑا کلیئر بات کی گئی تھی کہ ہم اپنے آپ کو بچانے آئے تھے، ورنہ پی ٹی اے چیئرمین نے ہمیں جو ہے نا بالکل سب کو کیسز فائنل کر کے بند کر دینا تھا، ہمیں اس لیے آنا پڑا. یہ آئی تھنک بڑی کلیئر بات تھی. اور سیکنڈ یہ ہے کہ آپ نے آ کے اسپیسیفک اپنے سارے کیسز ختم کرائے، نیب کو ختم کیا آپ نے، اس کے بعد ای وی ایم کی بات تھی وہ ختم کی، اوورسیز کی بات ختم کی، اور پھر پارلیمنٹ میں آ کے آپ نے پارلیمنٹ سے اپنے سارے اسپیسیفک کیسز ختم کروائے. اور اس کے بعد آپ نے کچھ جو آپ کے کلیش ہوا الیکشن، یہ چیف جسٹس پاکستان سے وہ آپ نے کیا. دیکھیں کوئی قانون سازیاں مجھے بتائیں کہ عوام کے لیے کی گئی ہو، ایک قانون سازی نہیں ہم نے کی. اور سیکنڈ یہ کہ جتنی کی مہنگائی تھی اس کے بعد سے آج تک حال دیکھ لیں. آئی ایم ایف برتن کو ہم نے ڈیلے کیا، آپ کریڈٹ تو اب لیتے ہیں کہ بچا لیا، آپ یہ ایک سال پہلے بچا سکتے تھے، آپ پہلے کر لیتے اس کو تو آپ کو آج پرابلم نہ ہوتی. اور آپ نے اپنے آسٹیرٹی کا یہ حال ہے کہ لاسٹ ڈنر جو ہے یہ قومی اسمبلی کے آپ نے دیکھیں اس کا مینیو کیا تھا. کوئی کین یو میک آؤٹ کہ کوئی یہ غریب ملک ہے جس کے یہ غریب ایم این اے اور یہ کیے جا رہے، تو آپ نے مطلب آپ کھانا بھی نہ کھائیں بریگیڈیئر صاحب، کیسی باتیں کرتے ہیں جی. ٹھیک ہو گیا فیصل صاحب. مختلف نقطہ میرا دیکھیں، بات یہ ہے کہ اگر آپ ہندسوں میں اور نمبروں میں بات کریں گی تو اس میں کوئی شک کی بات نہیں کہ موجودہ حکومت جو ہے وہ سابقہ حکومت سے بہت زیادہ نائل ثابت ہوئی. عوام نے بھی اس کی جو ہے وہ بھاری قیمت ادا کی. لیکن اگر آپ بہت زیادہ غیر جانبداری کے ساتھ بات کریں تو میں سمجھتا ہوں اس وقت 5 سالوں میں سب سے زیادہ کوئی پاکستان کے لیے نقصان دہ ثابت ہوا تو عمران خان تھے. عمران خان جتنی بڑی سپورٹ کے ساتھ آئے تھے، جتنی بڑی سپورٹ کے ساتھ لائے گئے تھے، اور وہ تبدیلی کے نعرے کے ساتھ آئے تھے، ایک نئی آڈینس کے ساتھ آئے تھے. یہ ان کے ساتھ کوئی نئی آڈینس تو نہیں تھی، یہ تبدیلی کے نعرے کے ساتھ تو نہیں آئے تھے، یہ تو خاندان تھے، خاندانوں کی حکمرانی پہلے تھی، سرٹیفائڈ جو ہے 9 لوگ تھے، دوبارہ آ گئے. لیکن وہ تو جو کچھ کہہ کر آئے تھے اس میں انہوں نے کسی اپنے ایک چیز پہ بھی عمل نہیں کیا. ایک کوئی ایسا نقطہ عمران خان بتائیں کہ جس کی بنیاد پہ انہوں نے اتنی بڑی پارٹی کھڑی کی، جس کی بنیاد پہ انہوں نے اتنی بڑی مہم چلائی، جس کی بنیاد پہ انہوں نے پورا نظام نئے تشکیل دینے کی بات کی. ایک بتا دیں میں انہوں نے اپنے ایک چیز پر انہوں نے عمل کیا تو ان کے ہم سارے گناہوں کو جو ہے معاف کر دیں. لیکن انہوں نے ایک بات تو کہی تھی فیصل صاحب، سکون قبر میں ہے. انہوں نے تو سکون کا بھی نہیں بتایا. مطلب اتنی مہنگائی کے مارے لوگ کہاں جائیں؟ کچھ تو یہ بتاتے نا. جی ریاض صاحب. تو دیکھیں قبر تو اب پورا پاکستان ہی قبرستان بن گیا ہے، اس میں کیا مسئلہ ہے ریاض صاحب. لیکن میں ایک آخری جملے میں عامر صاحب کو بڑا خراج تحسین پیش کروں گا کہ انہوں نے بھی بہت محنت کی.
चले हमारा शो नहीं बंद होने जा रहा, हुकूमत जा रही है, आप खराज तहसीन खराज अकीदत पे आ गए। जो भी हुआ 4-5 साल असल में ना इनका मसला ही यही है कि इनको लफ्ज चुनाव में मसाइल का 5 साल गुजरे उसमें देखें आप महंगाई के अकीदत और सवाल तहसीन में इनको फर्क ही नहीं है। ये हमारे प्रोग्राम पे भेज रहे हैं अपने जहाँ बैठे हैं। महंगाई के सिवा कुछ नहीं अवाम को मिला। अवाम इनकी सियासतदानों के आपस मतलब हम तो समझते थे कि ये उर्दू स्पीकिंग है, कोई लफ्ज इन्हीं से सीख लें। इनके गलत फैसलों की वजह से सब कुछ जो भी हुआ, इनकी लड़ाई हुई, पीटीआई की पीडीएम की आपस में इत्तेहादियों की लड़ाई हुई, जो भी हुआ आपस में, या अदलिया का बहरान पैदा हुआ, जो भी असेंबली में जो बहरान पैदा होते रहे, उसका सबको खमियाजा अवाम को भुगतना पड़ता था। पीटीआई की गवर्नमेंट लेट गई IMF के पास, या ये लोग लेट गए, जो भी किया सब महंगाई की सूरत में, और महंगाई इस कदर बढ़ गई कि अब लोगों से काबू मुश्किल हो गया। लोगों के पास खाने पीने के लिए यानी कि बड़ी मुश्किल है। आज तो लोगों को देखें आप सड़कों पर, हॉस्पिटल देखें दवाइयाँ लेने के लिए नहीं है। जो एक सिस्टम हुआ करता था कि हॉस्पिटल में इमरजेंसी में दवाइयाँ मिल जाती थी, अब तो वो मिलना मुश्किल हो गए हैं। लोग खाने बिजली के बिल देते हैं कि बच्चों की फीसें नहीं दे सकते। आप देखिए पंजाब में ड्रॉप आउट जो स्टूडेंट्स हैं उनकी रेशो बढ़ गई है। क्या बिल्कुल इलियास साहब, आप सच खींच रहे हैं कि आम आदमी का जीना मुश्किल हो गया। वक्त कम है क्विकली, इसलिए मुझे ब्रेक की तरफ जाना है। ब्रेक लेते हैं, ब्रेक से वापस आएंगे। तीसरा सवाल, इलेक्शन का सीजन है जी, अमरीकी साइफर एक बार फिर मंजर आम पर है, इसके पीछे मुहर्रिकात और मकासद क्या हो सकते हैं, इस पे हम बात करेंगे ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, हम बात करेंगे अमरीकी साइफर से मुतालिक जो एक बार फिर मंजर आम पर आ गया इसका मामला। अमरीकी न्यूज़ वेबसाइट है द एंटिसिपेट, जिन्होंने ये दावा किया है कि साइफर की कॉपी हासिल कर ली गई है। ब्रिगेडियर साहब, ये अब इलेक्शन भी जाहिर है, अब इंतखाबी महाज गर्म होना शुरू हो गया है। अमरीकी साइफर का ये जो मतन मंजर आम पर आया है, मुबैना मतन, क्या मुहर्रिकात और मकासद हो सकते हैं ब्रिगेडियर साहब? देखिए, इसमें बड़ी क्लियर सी बात नजर आती है कि ये एक्चुअली लीक की गई है, लेकिन वो भी प्रॉपर साइफर नहीं। मुझे ये लगता है कि आजम खान के जो नोट्स थे, जो उन्होंने कहा था कि हम खेलेंगे, पीटीए चेयरमैन ने कहा था इसको खेलते हैं, वो कहीं लगता निकले, क्योंकि उन्होंने पब्लिश करने के बाद उनको क्रेडिबल डॉक्यूमेंट कहीं से नहीं मिला। और वो इसके लिए खुद ये एक इंफॉर्मेशन हो सकती है, ओपिनियन हो सकती है, बट दे कांट कंफर्म इट, क्योंकि इसके डॉक्यूमेंट की कहीं से भी उनको क्रेडिबिलिटी मिली। काफी उन्होंने कोशिश की लेकिन नहीं ले सके। बात यह है कि ये एक बड़ा सीरियस ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की लैप्स था, जो नहीं होना चाहिए था, जिसकी हम ओथ भी लेते हैं। और मेरे ख्याल में इसका अब एक ही इलाज रह गया कि इसकी प्रॉपर इंक्वायरी हो और इसको मंतकी अंजाम तक पहुंचाया जाए, हु एवर रिस्पॉन्सिबल, इंसाफ के तकाजे पूरे करते हुए, और ताकि आइंदा कोई कम से कम इस तरह के नेशनल सिक्योरिटी इशू को बड़े आम तरीके से और इस तरीके एक्सप्लेन ना करे कि जो आप बताते हैं। आप ये कहते हैं कि मुझे रिपोर्टेडली ये ऐसी बात है, बट यू नॉट मेंशन साइफर, दैट इज अ वेरी सीरियस इशू, वेरी प्रॉब्लम। जी आमिर साहब, देखिए जी, जब एक वजीर आजम ऑफिस में बैठ के इस तरह की हरकतें करे, ये आप चोर डकैत के लफ्ज पाकिस्तान के अंदर एक स्पेशल बयानी के तहत खेलते रहे, आपने आलमी दुनिया के साथ भी वही खिलवाड़ किया, तो आपको मुंह की खानी पड़ी। आपको बराह रास्त पाकिस्तान की ISI ने क्लियर करके बताया, आपकी दौर में जो नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग हुई उसमें भी और बाद में भी यही बताया गया कि इसके अंदर हार्श वर्डिंग जरूर है, जिस पर डिमार्च कर दिया गया। लेकिन अब देखें ना, फिक्र क्या है, रास्ता क्या है, तर्जुमा क्या है। कि उन्होंने कहा कि उन्होंने पब्लिकली कहा ना कि रशिया जाने पे अमेरिका नाराज था, और ये कोई छुप के नहीं कहा। तो वो कहते हैं कि अगर ये बदल दें तो हमें कोई एतराज नहीं। जिसको इन्होंने बनाया कि ये तो जनाब अमेरिका चाह रहा है, ये तो जनरल बाजवा चाह रहे हैं, ये तो जनाब फिर वो किस पे आके गिरी, वो कुमार पे कि जी नकवी साहब चाह रहे हैं, और अब वो फिर वो चाह रहा है, अमेरिका चाह रहा है। मतलब इनकी कोई कल सीधी है, इनको कोई समझ नहीं आई है कि मैं कब किसके बारे में कहूं। अगर इनके बयानात सिर्फ साइफर पे आप और हम इस प्रोग्राम में चला दें तो लोग कहेंगे कि ये वजीर आजम भी हो सकता है इस तरह का शख्स, इससे ज्यादा क्या तबसरा करें। जी आया सब क्विकली कमेंट कर दीजिएगा। और देखिए, ये सारी बहुत सी चीजें जो बहुत पहले कहा गया था कि इसकी इंक्वायरी करा ली जाए, वो करा लेनी चाहिए थी। उस वक्त सारे कैरेक्टर्स मुल्क में मौजूद थे, ISI ने की। अब सारे कैरेक्टर नहीं है जी। मेरे ख्याल ये सुप्रीम कोर्ट से जो डिमांड की गई थी, और सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस कर लेते जो हर चीज पे नोटिस लेते थे। नवीद साहब क्विकली कमेंट कर दीजिएगा, टाइम कम है।
देखिए दुआ मेरे ख्याल में ये पीडीएम की गवर्नमेंट जो साइफर को एक अफसाना एक जो है फर्जी कहानी और इस तरह की बातें कहती थी, आज हम देख रहे हैं कि राना सनाउल्लाह साहब कह रहे हैं कि ये साइफर लीक किया है इमरान खान साहब की तरफ से। अब उनके खिलाफ जो है ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत कार्रवाई जो है वो होनी चाहिए। तो एक बात पे खड़े होना चाहिए, या तो वो अफसाना है, अगर अफसाना है तो फिर लीक करने का तो सवाल ही नहीं पैदा होता। ठीक जी, फैसल साहब। इमरान खान की पूरी जो सियासी जिंदगी है, जो बात उन्होंने अपनी मर्जी से कही है वो हमेशा बचकाना ही कही। जो किसी ने उनके मुंह में रख के खिलाई, इसमें थोड़ी बहुत शायद हमें कोई मेच्योरिटी संजीदगी नजर आ जाए। कि साइफर ड्रामा था या फसाना था, जो भी था, इसमें खेला। ठीक है फैसल साहब, मेरे पास वक्त खत्म हो गया। इलियास साहब आपसे माजरत, आज के एक्सपर्ट से इतना ही। फीडबैक दीजिएगा, ख्याल रखिए, अल्लाह हाफिज़।